अस्सलाम वालेकुम दोस्तों फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने मनी लॉन्ड्रिंग और दहशत गर्दी के खिलाफ माली मुआमलत के खिलाफ पाकिस्तान के इक़दामात को इब्तदाई तौर पर तसल्ली बख्श करार दे दिया है। पाकिस्तान ने नई नेशनल रिस्क असेसमेंट और स्टडी मुकम्मल करके 150 सफ़हात की रिपोर्ट भिजवाई थी। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए 12 अरकान की हमायत दरकार होगी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि भारत आज भी ब्लैक लिस्ट में धकेलने की कोशिश कर रहा है और उसके लिए कई ममालिक से राब्ते करने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों, चूंकि बात हो रही है पाकिस्तान की इकॉनमी की, तो इस पर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। कुछ अरसा पहले, जैसा कि आप जानते हैं कि असद उमर को अपने ओहदे से हटा दिया गया था। असद उमर की काबिलियत और ईमानदारी अपनी जगह, लेकिन दुनिया के बहुत से काम ईमानदारी और काबिलियत की बुनियाद पर नहीं किए जा सकते। वाक़फ़ान हाल का कहना है कि इसका मकसद मुल्की मईशत को नुकसान पहुंचाने वाली बदमाशिया को वाज़ेह पैगाम देना था कि अब उसका वक्त भी आन पहुंचा है, क्योंकि पीटीआई रहनुमा अगर असद उमर जैसे शख्स को कुर्बान कर सकते हैं तो फिर टैक्स चोर, मनी लॉन्ड्रिंग और डॉलर को ऊपर नीचे करने वाला माफिया के खिलाफ अब आहिनी हाथों से क्रैकडाउन भी किया जा सकता है, जैसा कि मुस्तकबिल करीब में होता नजर आ रहा है। और इस बात की जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी वाज़ेह इशारे दे दिए हैं कि बड़े चोर अंदर जाने वाले हैं, यानी अब बड़ा क्रैकडाउन शुरू होने जा रहा है और इस सिलसिले में मुल्की इदारों ने कमर कस ली है। दोस्तों, नई हुकूमत में मईशत संभालना किसी के बस में नहीं है। हम पहले भी इस जानिब इशारा कर चुके हैं कि ये तमाम जंग दुनिया भर की इस्टेब्लिशमेंट लड़ रही हैं और इनमें हुकूमतें सिर्फ चेहरे का काम देती हैं। अमेरिका, बरतानिया, इसराइल और भारत अच्छी तरह इस बात से वाकिफ हैं कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को जेर किए बगैर कभी कोई काम अपनी मर्जी का नहीं करवाया जा सकता, चाहे उसके लिए जरदारी या नवाज शरीफ को ही हुकूमतें क्यों न दे दी जाएं। इस बात का तजर्बा वो 9/11 के बाद पहले मुशर्रफ फिर मिसाक जमहूरियत के नाम पर जरदारी और नवाज शरीफ पर कर चुके थे, लेकिन पाकिस्तानी इदारों ने इन मशकूक हुकूमतों को कोई ऐसा कदम नहीं उठाने दिया था जिसके जरिए मुल्की वकार दाव पर लग सके या खित्ते में पाकिस्तानी मफादात का सौदा किया जा सके। इसलिए इसके बाद अब एक ही हरबा बाकी रह जाता था, यानी मुआशी बदहाली, ताकि जिस वक्त वतन अजीज को मुआशी इस्तेहकाम के लिए बैनुल अक़वामी मालियाती व दज्जाली अदारों की जानिब रुजू करना पड़े तो वो अपनी शराइत पर पाकिस्तान को कर्जा देने के लिए हामी भर सके। दोस्तों, मगरबी व दज्जाली सहूनी मालियाती इदारे हमेशा ये शराइत आयद करते हैं कि पाकिस्तान में मजीद महंगाई की जाए, इस्लामी इंतहा पसंद के खिलाफ इक़दामात किए जाएं और चीन के साथ होने वाले मुआहिदों की तफसीलात मुहैया की जाए, वगैरह वगैरह। बज़ाहिर किसी भी मालियाती इदारे की ऐसी शराइत समझ से बालातर होती हैं, क्योंकि ये तमाम की तमाम सियासी नोयत की शराइत हैं। फिर मगरबी मालियाती इदारों का इनसे क्या तल्लुक़? दोस्तों, तो तल्लुक़ इस तरह बनता है कि ये सहूनी मालियाती इदारे आलमी व दज्जालियत का मुआशी विंग है जो अपने अपने वक्त पर काम करते हैं। ये वही दज्जालियत है जिसके बारे में कहा गया है कि क़यामत से करीब दज्जाल एक हाथ से रोटियां बांटेगा और दूसरे हाथ से आग बरसाएगा। अब पाकिस्तानी कौम खुद समझ ले कि उसके साथ क्या हो रहा है। इस हवाले से दोस्तों, असद उमर को हटाने का फैसला एक खास जाविये से ठीक फैसला था, बल्कि उसे बेहतरी की जानिब एक कदम भी कहा जा सकता है। लेकिन क्यों? इस बात को जहन में रखें कि पाकिस्तान में जो हालिया डॉलर महंगा हुआ था उसमें क्या सूरत हाल पेश आई थी। वो इस तरह है कि पाकिस्तानी इदारों ने पाकिस्तान में काम करने वाली 120 मनी एक्सचेंज कंपनियां जो पाकिस्तान में 6 ग्रुपों के साथ डॉलर महंगा करने की वारदात में शामिल थी, निशानदेही की थी। उनमें 3 ग्रुप के बारे में ये कहा गया था कि वो किसी न किसी तौर पर जरदारी, नवाज शरीफ और एक बड़े मीडिया ग्रुप से तल्लुक़ रखते थे। दोस्तों, कुछ अरसा पहले शोर उठा था कि एक बड़ा मीडिया ग्रुप खत्म होने जा रहा है, मीडिया की तबाही होगी, लेकिन फिर अचानक एक खामोशी सी कैफियत नजर आने लगी। क्यों? इस दौरान डॉलर महंगा हुआ तो उस महंगाई की सूरत में पैदा होने वाला इजाफी पैसा कहाँ गया? कहा यह जा रहा है कि इस रुपए से उस मीडिया ग्रुप में तनख्वाहें अदा की गई हैं। इस हवाले से जिस वक्त इदारों ने रिपोर्ट वज़ीर आज़म इमरान खान को पेश की कि ये लोग और ग्रुप इस सारे काम में मुलविस हैं, तो वज़ीर आज़म के इस्तफसार पर वज़ीर ख़जाना असद उमर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ऐसा नहीं है।
بلکہ یہ ڈالر کا ٹریڈ اینڈ بیلنس کا خسارہ تھا جس کے مقابلے کے لیے معیشت مستحکم کرنے کی ضرورت تھی وغیرہ وغیرہ۔ لیکن دوستو یہ جواب حقیقت سے تعلق نہیں رکھتا تھا۔ اس حوالے سے دیکھا جائے تو اسد عمر کا اس وقت چلے جانا ڈالر مافیا کی شامت کی جانب واضح اشارہ تھا۔ سوال دوستو یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسد عمر کا تعلق تو کسی ایسے مافیا سے نہیں تھا، نہ اس نے کبھی 1 روپے کی کرپشن کی، تو پھر ہوا کیا؟ ذرائع کے مطابق اسد عمر شریف آدمی ہیں، انہوں نے جو کچھ کام کرنا تھا وہ ان سے ہو نہیں پایا۔ دوسری جانب خطے کی صورتحال کے حوالے سے وطن عزیز اس وقت حالت جنگ میں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دفاعی اداروں کے لیے مزید اسلحہ بھی خریدا جائے گا۔ اب یہ خریداری مقامی کرنسی میں تو ہوتی نہیں، بلکہ اس کے لیے ادائیگیاں ڈالر میں کی جاتی ہیں۔ اب اگر ڈالر ہی مہنگا ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ جو چیز پہلے 110 روپے میں لیتے تھے اب 160 روپے میں لینا پڑے گی۔ یہ صورتحال دوستو ہمارے دفاعی اداروں کے لیے بھی پریشان کن ہے، کیونکہ جنگ اب ہر ملک کا دروازہ کھٹکھٹا رہی ہے، اور اس صورتحال سے وہی ملک بچ سکیں گے جو معاشی طور پر کسی حد تک مستحکم ہوں۔ اس بات کا اندازہ سوویت یونین کے انجام سے لگایا جا سکتا ہے جسے افغانستان معاشی طور پر کھا گیا تھا۔ آج یہی صورتحال امریکہ کے ساتھ ہے۔ وہاں لوگوں پر سوشل اور میڈیکل کی سہولیات کم یا ختم کی جا رہی ہیں، ٹیکس بڑھائے جا رہے ہیں، کیونکہ امریکہ حالت جنگ میں ہے۔ دوستو سابق وزیر خزانہ چونکہ مزاجن شریف آدمی ہیں، اس لیے وہ معاشی پالیسیوں کو مختلف انداز میں لے کر چلنا چاہتے تھے، لیکن چونکہ اس وقت وطن عزیز میں طاقتور بدماشیہ موجود ہے جس نے قوم کا پیسہ دبا رکھا ہے، وہ کسی طور بھی اسد عمر جیسے بندے کو چلنے نہیں دے سکتے تھے۔ یہی بات اسد عمر کو بتائی گئی تھی کہ جناب آپ سے یہ کام نہیں ہونا، اس لیے آپ کو چلے جانا چاہیے۔ اس لحاظ سے عمران خان نے صحیح وقت پر صحیح قدم اٹھایا، چاہے بھلے نہ چاہتے ہوئے بھی انہوں نے یہ قدم اٹھایا۔ دوستو بین الاقوامی صہیونی اسٹیبلشمنٹ پاکستانی ڈالر مافیا کے ذریعے ڈالر کو 180 روپے تک لانے کے لیے کوشاں تھی۔ اس دوران اسد عمر کا یہ کہنا کہ وہ 140 یا 42 روپے ڈالر پر معاشی صورتحال کنٹرول کر لیں گے کسی طور بھی ممکن نہیں تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستانی اداروں حکومت کو کس قسم کے خطرات معاشی مافیا سے واسطہ پڑ چکا تھا، اس بات سے اسد عمر غافل تھے۔ اب عمران خان کے پاس وقت کم ہے، ملک میں اس وقت اسٹیٹ ایمرجنسی کی صورتحال ہے۔ اسد عمر کا جانا در حقیقت ڈالر مافیا کے لیے خبر تھی کہ اب ان کی گردن پر ہاتھ ڈالا جانے والا ہے۔ دوستو آپ دیکھ لیں، اسد عمر کے جانے کی دیر تھی کہ ڈالر کو سانپ سوکھ گیا، کافی عرصے سے تقریباً ایک ہی جگہ پر کھڑا ہے۔ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ میڈیا کریک ڈاؤن کا سلسلہ شروع کیا جا چکا ہے، اس کے بعد انتہائی خوفناک انکشافات کا دور شروع ہو جائے گا۔ یہ وہ معاملات ہیں دوستو جو عمران خان سے سنبھالے نہیں جا رہے تھے، لیکن ریاست نے اپنے آپ کو آٹو کریکٹ کرتے ہوئے اب قدم اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ اس میں عمران خان کے لیے ایک ہی صاحب راستہ ہے کہ وہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خود ان کی ٹیم میں ایسے عناصر موجود ہیں جو دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ روابط میں ہیں، اور وزیر اعظم عمران خان کو اس کی خبر بھی ہے۔ ان میں بہت سے ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنی وزارتوں میں بدعنوانی بھی کی ہے۔ اس سارے سلسلے کو دیکھتے ہوئے دوستو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ریاست نے دنیا کے تیزی سے بدلتے حالات کا ادراک کر لیا ہے۔ دنیا میں بڑی تبدیلیوں کے اسباب مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا میں دیکھے جا رہے ہیں۔ افغان طالبان آسانی کے ساتھ امریکہ کو افغانستان سے نکلنے نہیں دیں گے۔ بھارت، امریکہ اور اسرائیل کی شہ پر پاکستان کو سبق سکھانے کی پالیسی سے باز آنے والا نہیں، چاہے اس کا 27 فروری کی طرح تھپڑوں سے منہ لال ہی کیوں نہ ہو جائے۔ گزشتہ 20 برسوں کے دوران دوستو پاکستان کی سیاست اور ذرائع ابلاغ میں جو بھارت اور امریکہ نواز فصل بوئی گئی ہے، اس کے کٹنے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ ریاست اس بات سے بھی پوری طرح خبردار ہے کہ خلیج میں اسرائیل کی سفارتی پیش قدمی عمان کے ساحلوں تک آ لگی ہے، جو گوادر سے زیادہ دور نہیں بلکہ بالکل اس کے سامنے ہے۔ ان حالات میں پاکستان کے ایران کے ساتھ تعلقات میں قربت پیدا کرنے کی کوشش انتہائی ناگزیر ہو چکی ہے۔